The title of the topic is Distributed Intrusion Detection. सबसे पहले इस टॉपिक के ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं. इस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद स्टूडेंट विल बी एबल टू डिस्क्राइब द वर्किंग ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूटेड इंट्रूजन डिटेक्शन. इस टॉपिक में यूज होने वाली जो फिगर्स हैं, जो मटेरियल है, दे हैव बीन टेकन फ्रॉम विलियम स्टॉलिंग्स बुक विद द टाइटल नेटवर्क सिक्योरिटी एसेंशियल्स एप्लीकेशंस एंड स्टैंडर्ड्स. द बुक वाज पब्लिश्ड इन 2014. जो IDS जो इंट्रूजन डिटेक्शन पे जितनी रिसर्च हुई वो ट्रेडिशनली इट वाज बेस्ड ऑन सिंगल सिस्टम स्टैंड अलोन फैसिलिटीज. लेटर ऑन दे रियलाइज कि एक जो टिपिकल ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो एंटरप्राइज नेटवर्क है, इसमें ये जो स्टैंड अलोन फैसिलिटीज हैं, जो IDS हैं, ये काम नहीं करेंगी, क्योंकि यू नीड टू हैव ए कलेक्शन ऑफ होस्ट सपोर्टेड बाय ए LAN और एन इंटरनेटवर्क. तो इस सिलसिले में आपको एक डिस्ट्रीब्यूटेड IDS के ऊपर फोकस करना होता है. It is possible to mount a defense by using standalone IDS systems on each host. हर सिस्टम के ऊपर आप क्या करें, एक standalone IDS सिस्टम बना दें, लेकिन उसके ऊपर फिर कुछ इश्यूज अराइज होंगे. उसको मोर इफेक्टिव अगर डिफेंस करना है तो आप क्या कर सकते हैं, कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन अमंग द IDS across the network is required. So there are following issues which need to be addressed when you design a distributed intrusion detection system. पहला इशू क्या है, वो ये है कि एक distributed intrusion detection system may need to deal with different audit record formats. जो आपके different enterprise में जो different located आपके जो systems होंगे, जो क्या कर रहे हैं, डेटा को रिकॉर्ड कर रहे हैं, वो रिकॉर्ड में भी कर रहे हो in different formats. कोई स्टैंडर्ड नहीं है, अगर कोई स्टैंडर्ड फॉलो नहीं कर रहे तो आपने क्या करना है, उनको different audit records को फॉर्मेट को डील करना है. Furthermore, जो एक distributed intrusion detection system है, उसने क्या करना है कि उसमें क्या होगा कि आपके एक या एक से ज़ायद नोड्स क्या कर रहे होंगे, डेटा कलेक्ट कर रहे होंगे, डेटा को एनालाइज कर रहे होंगे. तो इन कलेक्शन और एनालिसिस के जो पॉइंट्स हैं, इनको क्या करना है, इन्होंने कम्युनिकेट करना आपस में. तो जो रॉ डेटा, ऑडिट डेटा होगा या जो समरी डेटा होगा, इसको ट्रांसमिट करना अक्रॉस द नेटवर्क. अब इस जो रॉ डेटा को आपने ट्रांसमिट करना है, इसकी दो रिक्वायरमेंट्स अराइज होती हैं. एक तो इंटेग्रिटी है, डेटा की इंटेग्रिटी, और दूसरी डेटा की कॉन्फिडेंशियलिटी है. इंटेग्रिटी इज रिक्वायर्ड टू प्रिवेंट एन इंट्रूडर फ्रॉम मास्किंग हिज और हर एक्टिविटीज बाय ऑल्टरिंग द ट्रांसमिटेड ऑडिट इंफॉर्मेशन. तो वो जो डेटा इकट्ठा हुआ है, उस डेटा को जब आप ट्रांसमिशन में भेजेंगे, तो ट्रांसमिशन में क्या हो सकता है कि आपका जो अटैकर है वो क्या करे, उस डेटा को पकड़ के उसको मास्क कर दे, अपनी जो एक्टिविटी है उसको वहाँ से मास्क कर दे. तो यहाँ पे आपको इंटेग्रिटी की ज़रूरत है. फिर आपको कॉन्फिडेंशियलिटी की भी ज़रूरत है. कॉन्फिडेंशियलिटी की कहाँ पे ज़रूरत आएगी, बिकॉज ट्रांसमिटेड ऑडिट इंफॉर्मेशन कुड बी वैल्यूएबल. सो ये दो चीज़ें आपको इंटेग्रिटी और कॉन्फिडेंशियलिटी को कंसिडर करना है. तो इशू नंबर 3 वो ये है कि जब आप एक डिस्ट्रीब्यूटेड इंट्रूजन डिटेक्शन बनाते हैं, तो आपका ये जो सिस्टम होना चाहिए, जो आर्किटेक्चर होना चाहिए, वो सेंट्रलाइज्ड होना चाहिए या उसको डिसेंट्रलाइज्ड हमने करना है. अगर तो आप एक सेंट्रलाइज्ड आर्किटेक्चर यूज़ करेंगे तो आपके पास चांसेस हैं कि आपके पास एक सिंगल सेंट्रल पॉइंट होगा जहाँ पे कलेक्शन हो सकती है, एनालिसिस हो सकती है. ये आसान तो बना देता है कि टास्क को कोरिलेट करना, जो डेटा आ रहा है वहाँ पे कोरिलेशन, वहाँ पे आपने अटैक को ढूंढना आसान हो जाता है. लेकिन एक दूसरा एक ऑन द अदर हैंड जो ड्रॉबैक है इसका, वो ड्रॉबैक ये है कि एक पोटेंशियल बॉटलनेक है और एक सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर बन जाता है सेंट्रलाइज्ड आर्किटेक्चर के साथ. अगर आप एक डिसेंट्रलाइज्ड आर्किटेक्चर यूज करेंगे, देयर आर मोर देन वन एनालिसिस सेंटर्स, एक से ज्यादा आपके पास एनालिसिस सेंटर्स हैं, बट दीज मस्ट कोऑर्डिनेट देयर एक्टिविटीज एंड एक्सचेंज द information. Overall architecture of a distributed intrusion detection system, it consists of 3 main components. पहला component क्या है, host agent module होता है. जो host agent module है, ये क्या काम करता है, an audit collection module operating as a background process on a monitored system. उस system जिसको आप monitor कर रहे हैं, वहाँ पे ये एक background process के तौर पे काम कर रहा होता है, और इसे हम कहते हैं host agent module कहते हैं. इसका बुनियादी तौर पे मकसद क्या होता है, मकसद ये होता है कि ये क्या करता है, ये डेटा को कलेक्ट करता है ऑन सिक्योरिटी रिलेटेड इवेंट्स ऑन द होस्ट एंड ट्रांसमिट दीज डेटा टू द सेंट्रल मैनेजर. फिर हमारे पास एक और कंपोनेंट होता है जिसका नाम है LAN मॉनिटर एजेंट मॉड्यूल. ये जो LAN मॉनिटर एजेंट मॉड्यूल होता है, इसका काम ये होता है कि ये ऑपरेट्स इन द सेम फैशन एज अ होस्ट एजेंट मॉड्यूल, एक्सेप्ट दैट इट एनालाइजेस द LAN ट्रैफिक. वहाँ पे एक होस्ट इंडिविजुअली काम कर रहा था, जो LAN मॉनिटर है वो क्या कर रहा है, जो LAN के ऊपर ट्रैफिक है उसको एनालाइज करता है, उसका एनालाइज करता है और फिर रिपोर्ट जनरेट करता है, और सेंट्रल जो मैनेजर होता है उसको रिपोर्ट जनरेट करके फॉरवर्ड कर देता है.
پھر ہمارے پاس ایک اور ماڈیول ہوتا ہے جس کا نام ہے سینٹرل مینیجر ماڈیول. یہ جو سینٹرل مینیجر ماڈیول ہے اس کا کام ہے کہ یہ رپورٹس کو ریسیو کرتا ہے فرام دا لینڈ مانیٹر اینڈ دا ہوسٹ ایجنٹس اینڈ دین اٹ پروسیسز اینڈ کوریلیٹس دیز رپورٹس ٹو ڈیٹیکٹ دا انٹروژن کہ کوئی انٹروژن تو نہیں ہو رہی, کوئی اٹیک تو نہیں ہو رہا. یہ اس کی رسپانسبلٹیز میں آتا ہے. اگر آپ اس ڈائیگرام کو دیکھیں تو اس ڈائیگرام میں ہم لوگوں نے ایک فین دکھایا ہوا ہے اور پھر ہمارے پاس 2 لینس دکھائی گئی ہیں. اگر آپ پہلی اوپر والی جو لین ہے اس میں دیکھیں دیر آر کپل آف ہوسٹ اور ہر ہوسٹ کے اوپر ایک ایجنٹ ماڈیول رن کر رہا ہے. یہ جو ایجنٹ ماڈیول ہے یہ آپس میں کمیونیکیٹ کرے گا. پھر لین مانیٹر بھی ہے جو کیا کرے گا, لین کی ایکٹیویٹیز کو ڈیٹیکٹ کرے گا. پھر راؤٹر ہے, راؤٹر سے وائڈ ایریا نیٹ ورک دکھایا گیا. پھر ایک اور لین دکھایا گیا جس میں ایجنٹ ماڈیول اور لین ماڈیولس کام کر رہے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں اس ڈسٹریبیوٹیڈ انٹروژن ڈیٹیکشن کے آرکیٹیکچر میں ہمارے پاس جو سینٹرل مینیجر ہے وہ ایک سیپریٹ سی اینٹی ہے جس میں کیا مینیجر ماڈیول رن کر رہا ہے. سو دس اسکیم از ڈیزائن ٹو بی انڈیپینڈنٹ آف اینی آپریٹنگ سسٹم اور سسٹم آڈیٹنگ امپلیمنٹیشن. اب ہم اس کی جو جنرل اپروچ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کچھ ڈیٹیل کے ساتھ. جو ایجنٹ ہے وہ کیا کرے گا, ہی ول کیپچر ایچ آڈٹ ریکارڈ پروڈیوس بائی دا نیٹو آڈٹ کلیکشن سسٹم. جو فلٹر ہے از اپلائڈ دیٹ ریٹینز اونلی دوز ریکارڈز دیٹ آر آف سیکورٹی انٹرسٹ, اور جو باقی ہوتی ہیں ان کے اوپر جب آپ کرتے ہیں تو فلٹر آؤٹ کر دیتے ہیں. دیز ریکارڈز آر دین پری فارمیٹڈ انٹو اے اسٹینڈرڈائز فارمیٹ ریفر ٹو ایز دا ہوسٹ آڈٹ ریکارڈ HAR. آپ نے ریکارڈ کو اکٹھا کیا, اس ریکارڈ کو پھر آپ نے اسٹینڈرڈ فارمیٹ میں کنورٹ کر دیا. پھر نیکسٹ آپ کیا کریں گے, ایک ٹیمپلیٹ ڈریون لاجک ماڈیول ہوگا which analyzes the records for suspicious activity. At the lowest level, the agent scans for notable events that are of interest independent of the past events. پھر اس کی ایگزامپلس کس طرح کی ہو سکتی ہیں, فیلڈ فائل ایکسیسز ہو سکتی ہیں, ایکسیسنگ دا سسٹم فائلز ہو سکتی ہیں, چینجنگ اے فائلز ایکسیس کنٹرول. تو لو لیول کے اوپر آپ یہ جو ایجنٹ ہے وہ یہ اس طرح کے جو نوٹیبل ایونٹس ہیں ان کے اوپر وہ مانیٹر کرے گا. ایٹ دا نیکسٹ ہائر لیول, ایجنٹ لکس فار سیکوینسز آف ایونٹس سچ ایز نون اٹیکس, سگنیچرز ہو سکتے ہیں. فائنلی دا ایجنٹ لکس فار دا اناملس بہیویئر آف این انڈیویجول یوزر بیسڈ آن ہسٹوریکل پروفائل آف دیٹ یوزر. تو اگر آپ اس ڈائیگرام میں دیکھیں تو اس ڈائیگرام میں ہم نے ایجنٹ کا جو آرکیٹیکچر ہے وہ دکھایا گیا ہے. اوورس آڈٹ انفارمیشن, پھر ایک فلٹر اپلائی کیا, فلٹر اپلائی کرنے کے بعد HAR فارمیٹ میں آپ نے اسے کنورٹ کیا. پھر آپ کچھ لاجک کا انالیسس کرتے ہیں اور انالیسس کرنے کے بعد یہ جو ٹیمپلیٹس ہیں لاجک کی ان پٹ ہے اس کے بعد نوٹیبل ایکٹیویٹی سگنیچرز نوٹ وردی سیشنز کریٹ کرتے ہیں اور جو ایجنٹ پروٹوکول مشین ہے اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کر دیتے ہیں. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, یہاں پہ ہمارے پاس ایک سینٹرل مینیجر ہے جو الرٹس جنریٹ کرتا ہے اور کیوری اور رسپانس کو ہینڈل کر رہا ہے. تو یہ ہمارا ایجنٹ آرکیٹیکچر کا جنرل آرکیٹیکچر تھا. وین ایور سسپیشیس ایکٹیویٹی از ڈیٹیکٹڈ تو کیا ہوگا, ایک الرٹ جنریٹ ہوگا. وہ الرٹ کہاں پہ جائے گا, سینٹرل مینیجر کے پاس جائے گا. جو آپ کا جو لینڈ مانیٹر ایجنٹ ہے اٹ آڈٹس دا ہوسٹ ٹو ہوسٹ کنیکشنز, سروسز یوزڈ اینڈ دا والیوم آف دا ٹریفک اینڈ سپلائز انفارمیشن ٹو دا سینٹرل مینیجر. تو اس ٹاپک میں ہم لوگوں نے جو انٹروژن ڈیٹیکشن جب آپ نے امپلیمنٹ کر رہی ہو ڈسٹریبیوٹیڈ مینر میں تو اس کا آرکیٹیکچر کو ہم نے السٹریٹ کیا ود ایگزامپلز اینڈ فگرس.